जम्मू कश्मीर में आतंकवाद के बाद अब अगर सबसे बड़ी कोई चुनौती है तो वो है नार्को टेररिज्म के खिलाफ जम्मू कश्मीर में बड़े पैमाने पर अभियान शुरू किया गया है। लोग सड़कों पर है, जगह जगह पर रैलियां निकाली जा रही है और 100 दिन का लक्ष्य दिया गया है, जिसका उद्घाटन जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने किया था। और इन 100 दिनों के भीतर जिस तरह से 22 दिनों में जो कार्रवाइयाँ हुई है उसकी हर तरफ से सराहना की जा रही है। निसंदेह ही कहीं ड्रग पेडलर्स के खिलाफ जो है मामले दर्ज किए गए हैं, जिनकी संख्या 500 से ज़्यादा है। कहीं ड्रग पेडलर्स के घरों को डिमोलिश किया गया है, कहीं लोगों को हिरासत में लिया गया है और करोड़ों की तादाद में जो प्रॉपर्टीज़ है उनको अटैच किया गया है। सरकार की तरफ से उठाए गए इस कदम के बाद जो अब सबसे अहम भूमिका निभाई जा रही है वो धार्मिक नेताओं की तरफ से शुरू की गई है। जम्मू कश्मीर के ग्रैंड मुफ्ती नासरुल इस्लाम ने एक फतवा जारी किया है और उस फतवे के मुताबिक ड्रग पेडलर्स की जो कमाई है वो इस्लाम में हराम करार दी गई है और वो पैसा जो है किसी भी मस्जिद या इस्लामिक इंस्टीट्यूशन में जो है इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। और साथ ही साथ ऐसे ड्रग पेडलर्स के खिलाफ जो है सोशल बाइकॉट का ऐलान किया गया है। निसंदेह ही जम्मू कश्मीर में ड्रग्स के खिलाफ बड़े पैमाने पर जो कार्रवाई देखने को मिल रही है ये पहली बार कश्मीर में देखा जा रहा है, क्योंकि ड्रग्स के खिलाफ अक्सर जम्मू कश्मीर में छोटी बड़ी रैलियां जो है वो ज़रूर देखने को मिलती थी, लेकिन जो अभियान अब मिलिटेंसी के बाद जम्मू कश्मीर में ड्रग्स के खिलाफ शुरू किया गया है इसकी हर तरफ से सराहना की जा रही है। और इसमें अहम भूमिका निभाने वाले जो है वो धार्मिक रिलीजियस लीडर्स है, चाहे हम इमामों की बात करें, इस्लामी स्कॉलर्स की बात करें या फिर मुफ्तियों की बात करें, जिन्हें ये कहा गया है कि वो जुम्मा के दिन हर नमाज के दौरान अपने खुतबे में जो है इस्लाम के दायरे में रहकर इन चीज़ों पर रोशनी डाले कि इस्लाम के दायरे में जो है ऐसी चीज़ें पूरी तरह से हराम कर दी गई है। और यही कारण है कि जम्मू कश्मीर के ग्रैंड मुफ्ती नासरुल इस्लाम ने ये फतवा जारी किया है कि ड्रग पेडलर्स की जो कमाई है वो इस्लाम के तहत जो है पूरी तरह से हराम करार दी गई है और सोशल बाइकॉट की अपील की गई है। और 100 दिनों की ये मुहिम है जो उसमें सिर्फ पिछले 22 दिनों की बात करें तो 500 से अधिक ऐसे मामले जो है अब तक दर्ज किए गए हैं और बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ है जिनको अटैच किया गया है। और लगातार पुलिस की तरफ से ये कार्रवाइयाँ जो है ड्रग पेडलर्स के खिलाफ बड़े पैमाने पर जारी है, लेकिन हर तरफ से सिर्फ एक ही आवाज़ उठ रही है कि ये 100 दिनों की मुहिम नहीं होनी चाहिए, बल्कि इस मंशात को ख़त्म करने के लिए सबको एक होकर जो है सड़कों पर निकलना चाहिए और ऐसे लोगों के खिलाफ जो है सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। को कुल मिलाकर देखें कि जम्मू कश्मीर में मिलिटेंसी के बाद ये सबसे बड़ा अभियान जो है शुरू किया गया है, जिसमें काफ़ी तादाद में लोग सड़कों पर निकल रहे हैं, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जिनमें स्कूली बच्चों की सबसे ज़्यादा संख्या देखी जा रही है। हालांकि ये मुहिम जो है अभी चल रही है, लेकिन हर तरफ से सिर्फ एक ही आवाज़ आ रही है कि जम्मू कश्मीर से इस मंशात को ख़त्म करने और युवाओं का भविष्य बचाने के लिए सबको एकजुट होकर इस पर काम करने की ज़रूरत है। आज जो पद यात्रा है ड्रग्स के खिलाफ बड़े पैमाने पर इसका आगाज़ हालांकि जम्मू से किया गया है, लेकिन आज श्रीनगर में हो रही है। क्या मैसेज देता है इस तरह की रैलीज ड्रग्स के खिलाफ? ये बहुत अहम ज़रूरी था, क्योंकि हमारा माशरा जो है बहुत ख़राबी की तरफ जा रहा था। ये कदम बहुत अच्छा है, हम इस कदम को जो है सराहते हैं और हर इंसान को चाहिए कि वो इसके अंदर शमूलियत करे। आज हम भी वक्फ बोर्ड के जितने आइमा हजरात हैं और खुतबा हजरात हैं वो भी इसके अंदर शामिल हुए, इसीलिए शामिल हुए कि ये एक इंसानियत का मसला है। अगर इस चीज़ पर हम आज से रोकथाम नहीं करेंगे तो आगे हमारी नस्लें जो हैं वो ख़राब हो सकती हैं। ये बहुत बेहतरीन कदम है और इसके ऊपर हर इंसान को इसके अंदर शमूलियत इख्तियार करनी चाहिए। आपको लगता है धार्मिक जो रिलीजियस से जुड़े हुए लोग हैं, चाहे हम उलमों की बात करें, इमामों की बात करें, उनका सबसे अहम रोल बनता है कि वो इसके खिलाफ जो है
ایک آواز چھیڑے, ایک مہم شروع کرے؟ بہت ضروری ہے, اس لیے الحمدللہ اس پر ہمارے وقف بورڈ نے پہلے ہی سے جو ہے ہماری جو سربراہ ہیں اوقاف کی جو ہے انہوں نے ماشاءاللہ پہلے ہی اس کو کیا, اور ہر مسجد کے اندر جتنا بھی ہے اس کے اوپر علماء حضرات بڑی زور و زور سے کر رہے ہیں, اور علماء ہی اس کے اندر اہم رول ادا کر سکتے ہیں کیونکہ ان کا عوام کے اندر ایک بہت بڑا اثرات ہوتے ہیں, اور اس طریقے سے جو ہے الحمدللہ یہ ہر جگہ ہو رہا ہے. اور ہماری بھی یہ کوششیں ہیں, وقف بورڈ بھی یہی کوشش کر رہا ہے کہ اس کو جو ہے پائے تکمیل تک پہنچا کر جو ہے تاکہ جوانوں کی جو ہے صحیح طریقے سے جو ہے ان کی رہنمائی کی جا سکے, اس لیے کہ آج ہمارا جوان ہمارے ماں باپ کے لیے بھی نہیں رہا ہے, ہمارے گھر کے لیے بھی نہیں ہے, معاشرے کے لیے, کیونکہ جس وقت یہ زہر آ جاتا ہے تو پھر انسانیت ہی ختم ہو جاتی ہے اور وہ کسی کام کا نہیں رہتا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس بدعت کو یہاں سے نکالیں اور اس کے پورے معاشرے کو صاف و شفاف کریں, تو اس کے لیے بہت ضروری قدم ہے. اور اسی سلسلے کے اندر آج بھی ہم اس کے اندر شمولیت ہے, خصوصاً LG جو کر رہے ہیں, خصوصاً اس کے اندر ان لوگوں کو جو ہے پہلے جو آج ان لوگوں پر پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے بہت ضروری ہے. جب تک ان لوگوں کے اوپر پکڑ دھکڑ نہیں ہوگی اس وقت تک جو ہے یہ معاشرہ جو ہے, کیونکہ اس کے ساتھ جو ہے وہی لوگ زیادہ اس کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں, لہٰذا یہ بہت بہترین قدم ہے اور ہم اس کی جو ہے بھرپور تائید بھی کرتے ہیں, اور اس میں انشاءاللہ ہر طریقے سے اپنے تعاون ہم اس کے ساتھ جاری اور ساری رکھیں گے. جی, آپ کا نام؟ سعید مشتاق احمد. سعید مشتاق صاحب, آپ سے جاننا چاہیں گے آج کی جو ریلی یہاں پہ ہوئی ہے, پد ریلی نشہ مکت جموں کشمیر, کیا میسیج دیتی ہے اس طرح کی ریلیز جس میں ہر طبقے سے لوگ آئے ہیں, خاص کر اسکولی بچے بڑی تعداد میں یہاں پر جمع ہوئے ہیں؟ ضرور یہ اپنا اثر چھوڑ کے جائے گی یہ ریلی انشاءاللہ. تو یہ جو وبا ہمارے اندر پھیلی ہوئی ہے, دیمک کی طرح ہمارے معاشرے کو چاٹ رہی ہے یہ وبا, تو اس کا انشاءاللہ خاتمہ ہو جائے گا. لیکن اس حوالے سے ہماری ایک گزارش رہے گی کہ جس طرح ہم اس کے معاشرے کے ایک فرد ہیں, اسی طرح جب ان ڈرگ پیڈلروں کو پکڑا جاتا ہے, پھر یہ کیس عدالت میں پہنچ جاتا ہے, تو وہاں پر ہم چاہتے ہیں کہ ان کو کوئی وکیل بھی نہ ملے, کیونکہ وکالت ان کا کرنے والا جو ہے وہ بھی ہمارے معاشرے کا ایک حصہ ہے. ان کو ہم یہاں سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ یہ تڑپنی چاہیے کہ ہمیں کوئی یہاں پر چھڑانے والا بھی نہیں ملتا ہے. جب ان کو پوری طرح سے ان پر شکنجہ کسا جائے گا تبھی ہم اس پر کنٹرول پا سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہم عام طور جو ہی ڈرگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہمارا دھیان جو اس کا بیمار ہے اس کی طرف جاتا ہے, تو اس کے ساتھ نفرت کرتے نہیں, اس کو ہمیں اپنانا ہے, اس کو علاج کرنا ہے. لیکن جو اس کے یہ پھیلاؤ میں اپنا رول ادا کرتے ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنی ہے. دھارمک گروہوں کا کتنا بڑا سہیوگ اس میں ضروری ہے؟ دھارمک جو سربراہ ہے ان کا سب سے زیادہ ان کو کنٹریبیوشن اس میں ہونا چاہیے اور ہو بھی رہا ہے. علماء کرام جو ہے خصوصاً وقف بورڈ کی جو ائمہ اور خطبہ ہے وہ پہلے سے اس کے خلاف اپنی مہم چھیڑے ہوئی ہیں اپنی سربراہ کی ہدایت پر, لیکن اب جو گورنر صاحب نے یہ جو قدم اٹھایا ہے اس میں انشاءاللہ اس سے شدت آ جائے گی انشاءاللہ. اس سے پہلے جموں کشمیر میں ہم نے اس طرح کی مہم کا آغاز کبھی نہیں دیکھا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ پہلی بار اس طرح ہو رہا ہے ڈرگز کے خلاف؟ بالکل, یہ تو پہلی بار. آپ نے دیکھا ہوگا کہ الیکٹرانک میڈیا پر دیکھتے ہیں, پرنٹ میڈیا پہ کتنے بڑے بڑے مگرمچھ ان دنوں میں پکڑے گئے ہیں. ہم اب سوچ رہے ہیں پہلے کیوں نہیں ان کو پکڑا جاتا تھا, لہٰذا اس کے ہمیں چاہیے کہ ہم خیر مقدم کریں, اس کا ہم حصہ بنیں, اس کی معاونت کریں اور کر بھی رہے ہیں. جی, میں آپ سے جاننا چاہوں گا جموں کشمیر میں جو نشہ ہے یہ کافی سالوں سے چل رہا ہے, لیکن جو ابھیان شروع کیا گیا ہے 100 ڈیز کا جو لکش دیا گیا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ 100 ڈیز جو ہے سفیشینٹ ہے جموں کشمیر میں اس طرح نشہ مکت کو ختم کرنے؟ 100 ڈیز سفیشینٹ نہیں ہے, لیکن ایک بال کو سٹارٹ کرنا, ایک رولنگ کرنا یہ کافی ہے. اس میں ہم یہ والا پیریڈ جو ہے ہم زیادہ فوکس کر رہے ہیں آن ہماری ینگر جنریشن, ہماری سوسائٹی پہ, تاکہ ان کو بھی فیل ہو کہ وہ ایک پارٹ ہے, چاہے ڈرگ ایڈکٹ نہیں ہے لیکن ہم اس کا حصہ ہیں, بن سکتے ہیں. ایک تو اس کی کاؤنسلنگ, اس کا نظر, اس کو واپس ریہیبلیٹیٹ کرنے میں ہم سب ایز اے سوسائٹی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں صرف اس ڈرگ ایڈکٹ کے لیے نہیں, ہم ہیلتھ, بے شک ہم ہیلتھ ہیں, لیکن ہم اسٹوڈنٹس, ٹیچرز, سوسائٹی, پیرنٹس سب کو اس مہم میں ایک جو ہے مشن کی طرح سب کو لینا چاہیے. اویئرنیس اس وقت کیمپین جو چل رہا ہے اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم ٹرین کریں, سینسٹائز کریں ان لوگوں کو, چاہے وہ ٹیچرز ہوں, چاہے وہ کوئی بھی سوسائٹی کے کوئی بھی افراد ہوں, تاکہ وہ کیچ کر سکے کہ ایک ڈرگ ایڈکٹ جو ہے ہماری سوسائٹی میں اگر کوئی ایسا بچہ ہے, ایسا نوجوان ہے, ایسا کوئی بھی انسان ہے, ضروری نہیں ہے کہ نوجوان اور ینگ بچے, ویسے یہ تو زیادہ ہمارا اسٹریٹا ان کا اس ڈرگ ایڈکٹس کی طرف جا رہا ہے, بٹ سوسائٹی میں کوئی بھی انسان, کوئی بھی مینٹل ہیلتھ میں جو بھی ایک مینٹل ہیلتھ پرابلم ہوتی ہے, اس میں جو بھی انسان ملوث ہوگا اس کو ہم کیسے ریہیبلیٹیٹ کریں گے, ہم سب کا اس میں ساتھ ہونا چاہیے اور ہم سب کی ذمہ داری بھی ہے یہ.
ड्रग्स के खिलाफ हम पहली बार जम्मू कश्मीर में देख रहे हैं कि इतने बड़े पैमाने पर एक बड़ी मुहिम छेड़ी गई है, जिसका आगाज़ जम्मू से हुआ। कश्मीर के विभिन्न ज़िलों में हम पिछले कुछ दिनों से दिख रहे हैं, डिमोलिश प्रॉपर्टीज़ की जा रही है, ड्रग पेडलर्स की, बहुत सारे ड्रग पेडलर्स को अरेस्ट भी किया गया। और आज की रैली खासकर जो हम श्रीनगर में देख रहे हैं, क्या मैसेज दे रही है, जिसमें स्कूली बच्चे हैं, हर तबके से लोग आए। देखिए, आपने देखा हर एक जनरेशन की यहाँ पे इस वक्त रैली में सब ने ज्वाइन किया हुआ है। हमारे बच्चे हैं, हमारे जवान हैं, हमारी सोसाइटी के सारे अफराद हैं, सारे डिपार्टमेंट्स यहाँ पे लगे हुए हैं। तो दैट मीन्स एक मैसेज डेफिनेटली जाएगी कि कुछ तो है जो कि सही नहीं हो रहा है और कुछ तो है जिसके खिलाफ हमें लड़ना है। तो हाँ, ये एक मैसेज आएगी और मुझे लगता है इससे काफ़ी असर पड़ने वाला है सोसाइटी पे, होपफुली। आपको लगता है कि ये जम्मू कश्मीर की एक बदलती हुई तस्वीर भी है, क्योंकि इस तरह से लोग खुलकर इस तरह के ड्रग्स में जो रैलीज निकाली जाती थी, इतनी तादाद में लोग नहीं होते थे, कुछ महल्ले के लोग ही निकलते थे जो प्रोटेस्ट करते थे। आप इससे खुद ही देख सकते हैं कि हम सब चाहते हैं कि हम इसके खिलाफ एक मिशन की तरह काम करें। और आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि हम सचमुच यहाँ सुबह आप देखिए 5 बजे से लोग आए हुए हैं और इस रैली का जो है शुरुआत करने के लिए सब उत्साह है एंड एवरीबडी हैज़ पार्टिसिपेटेड इन दिस। सो दैट मीन्स आपको खुद ही समझ आना चाहिए कि हम सब यहाँ किस शिद्दत से आए हैं और हमारे दिलों में क्या मिशन लेकर हम आए हैं। सो यस, इंशाल्लाह इट्स गोइंग टू बी वेरी प्रोडक्टिव फॉर आवर सोसाइटी। मोदी साहब, जम्मू कश्मीर में नशा मुक्त की एक बड़ी मुहिम जो है उसकी शुरुआत हो चुकी है। कई बड़े ऑपरेशंस हमने पिछले कुछ दिनों में देखे हैं ड्रग पेडलर्स के खिलाफ। हालांकि पुलिस जो है एक बड़ी कामयाबी उसे मान रही है, लेकिन अगर इन सब चीज़ों को इस्लाम के दायरे में देखा जाए तो क्या चीज़ें ऐसी लागू होती है ताकि इन ड्रग पेडलर्स के खिलाफ कार्रवाई हो, उनका जो मंशात फैलाने का तरीका हो उस पर कंट्रोल किया जा सके और जो बच्चों का भविष्य है वो तबाह ना हो, उसे रोका जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे माशरे में मनशियात का बढ़ता हुआ नासूर सिर्फ़ एक समाजी बुराई नहीं बल्कि एक अखलाकी और रूहानी तबाही का भी बाइस है। मैंने वाज़ेह तौर पे एक शरई हुक्म सादिर किया जिस शरई हुक्म के मुताबिक मनशियात की ख़रीद फ़रोख्त से हासिल होने वाला माल हराम और नापाक है। इस माल को किसी भी नेक मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। न मस्जिद की तामीर हो सकती है, न किसी फलाही इदारे पे इससे हासिल करदा माल को खर्च किया जा सकता है, बल्कि तजहीज़ व तकफ़ीन के अखराजात भी इससे पूरे नहीं किए जा सकते हैं। अल्लाह ताला पाक है और सिर्फ़ पाक अशिया को ही कबूल फरमाता है, लिहाजा इस मामले में किसी तरह की नरमी की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती है। जिस तरह से हम देख रहे हैं ये मंशात जो जम्मू कश्मीर में तेज़ी से फैल रहा है, आपको लगता है कि जो धार्मिक नेता है जो इस्लाम से संबंधित है उनको लोगों को जागरूक करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि सरकार का भी ये मानना है कि सबसे अहम भूमिका अगर कोई निभा सकता है तो वो धार्मिक नेता ही निभा सकते हैं। देखिए, बुनियादी तौर पे हर एक आदमी मसूल है, ज़िम्मेदार है अपने अपने लेवल पे, लेकिन मजहबी जो शख्सियात हैं उन पे बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है। वो अपनी ज़िम्मेदारियों से तगाफुलशारी नहीं बरत सकते हैं। आप जानते हैं कि मसाजिद का एक बड़ा रोल होता है, वालिदैन का रोल होता है, सिविल सोसाइटी का एक रोल होता है, एक असर होता है, और मसाजिद से जो बात आती है सामने आती है उसका एक बड़ा ज़बरदस्त वाज़ेह असर होता है। और लिहाजा यही वजह है कि मैंने मसाजिद के आइम्मा हज़रात मुबल्लिगीन से अपील की है कि वो सामने आ जाएं और बाज़ाब्ता तौर पे लोगों को इस महलिक और इस ख़तरनाक बीमारी की तरफ उनकी तवज्जो मबज़ूल करें जो हमारे समाज में बड़ी तेज़ी के साथ फैल रही है। लोगों को क्या मैसेज होगी जो इस तरह के ड्रग पेडलर्स है उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए, किस तरह की मैसेज आप उन लोगों को देंगे, क्या करना चाहिए? देखिए, ज़रूरत इस बात की है फौरी तौर उनसे सोशल बाइकाट किया जाए और उनको समाज में नेम एंड शेम किया जाए उनको, ताकि लोगों को पता चले कि ये ऐसे लोग हैं जो ख़तरनाक हैं और जिनके साथ कोई नरमी बरतने की कोई गुंजाइश ही नहीं है।
کیونکہ یہ لوگ ہمارے مستقبل کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ہماری آئندہ نسلوں کو تباہ کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت تقریباً 1 ملین سے زیادہ لوگ ڈرگس میں مبتلا ہیں، تو اور یہ نمبر ہر روز تجاوز کرتا جا رہا ہے، اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ان لوگوں کی لگام کس دی جائے، اور تاکہ یہ لوگ بے لگام ہو کے لوگوں کو تباہی کی طرف نہ لے جا سکیں۔ اگر ہم سنویدھان کی بات کریں تو سنویدھان میں ایسے لوگوں کو بیل بھی آسانی سے مل جاتی ہے، کیونکہ یہ کوئی کرائم نہیں ہے، کوئی بڑا کرمنل نہیں ہے۔ اس طرح کے جو چیزوں میں جو ہے انہیں آسانی سے بیل مل جاتی ہے، تو ان کو کڑی سے کڑی سزا ملے، اس کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ کس طرح کی چیزوں کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے تاکہ معاشرے میں جو ہے کوئی دوسرا اس طرح کا قدم نہ اٹھائے؟ لیجسلیشن اس طریقے سے بننا چاہیے تاکہ ان کو ڈیٹرنٹ پنشمنٹ ہو، اور بلکہ میں یہ کہوں گا کہ ایسے لوگوں کو کیپٹل پنشمنٹ دینی چاہیے، جس طریقے سے عرب ممالک میں ہے، باقی ممالک میں ہے، اس طریقے کی پنشمنٹ۔ وہاں تو بالکل ایسا ہی نہیں ہوتا ہے، بلکہ میں نے دیکھا کہ جب میں UAE میں تھا تو خشخاش پہ بھی ایک شخص کو 7 سال کی سزا دی گئی۔ دیر سے ہی صحیح LG پرشاسن کی طرف سے جو ہے یہ 100 دنوں کا ایک لکش رکھا گیا ہے، حالانکہ اس کا اثر تو پورے جموں کشمیر میں دکھ رہا ہے۔ لوگ کافی تعداد میں ریلیز میں شامل ہو رہے ہیں، جگہ جگہ پہ سڑکوں پر جو ہے اس کے خلاف ورود کیا جا رہا ہے۔ تو کیا ضرورت ہے اور زیادہ کرنے کی تاکہ یہ وبا جو ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، 100 دنوں تک ہی محدود نہ رہے؟ بیماری کے اصل سبب کو دیکھا جائے، ان ایمپلائمنٹ ہمارے ہاں یہ ہے، ٹورزم بالکل نہیں ہے، لوگ پریشان ہیں، تعلیم یافتہ لوگوں کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، انڈسٹری برائے نام ہے، اور اس کی طرف حکومت کو توجہ دینی چاہیے۔ 100 دن کا ابھیان چلانے سے مسائل پیدا نہیں ہو جائیں گے، لیکن ان مسائل میں اضافہ اس وقت ہوگا جب آپ دیکھیں گے کہ ایک PhD ہولڈر سرکار کلاس 4 کے لیے لوگ سرگرداں ہیں۔ آپ کی طرف سے ایک جنرل میسیج جائے گی، کیونکہ مسجدوں میں امام جو ہے یا درگاہوں میں جو بڑے بڑے خطبے ہوتے ہیں اس پر زیادہ سے زیادہ روشنی ڈالی جائے، خاص کر جمعہ کے دن؟ میں آپ کی وساطت سے یا کشمیر کے تمام مساجد کے ائمہ حضرات سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، مبلغین سے اپیل کرنا چاہتا ہوں، اور کم سے کم آنے والے دنوں میں جمعہ کے ایام میں اس بات کو موضوع بحث بنائیں اور لوگوں کو اس ڈرگ کے مضر اثرات سے مطلع کریں۔